दीबा होश में आ जाती है, लेकिन जब वो अपने आप को इस हालत में देखती है तो उसकी आंखों से आंसू आने लगते हैं। उसे किसी अनहोनी का डर लगने लगता है। मायरा उसे जल्दी से कपड़े पहनाती है और बताती है जो शाकिर ने किया। दीबा को यकीन नहीं हो रहा था कि उसका सगा भतीजा उसके साथ ऐसी हरकत कर सकता है। फिर नायला और दिलदार भी कमरे में आ जाते हैं। नायला और दिलदार की आंखों में भी आंसू थे। नायला को देखते ही दीबा उससे चिपक कर फूट फूट कर रोने लगती है। नायला, मत रो दीबा, मत रो, देख हम सब यहाँ हैं ना। उस कमीने को उसके किए की सज़ा दे दी हमने। दीबा, मैं तो उसे अपने बेटे जैसा ही समझती थी और उसी ने मेरे साथ ऐसा किया। नायला, तू दिल छोटा ना कर दीबा, तुमने थोड़ी कुछ गलत किया है। दीबा, मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रही बाजी, मुझे मर जाना चाहिए। मायरा, ये कैसी बातें कर रही हो बाजी, शुक्र अदा करो शेरू का, जिसने वक्त पर आकर आपकी इज्जत बचा ली, आपको कुछ नहीं हुआ है। शेरू का नाम सुनकर दीबा और ज़ोर से रोने लगती है। उसे शेरू के साथ किया कि अपना सलूक याद आने लगता है, जिसे वो हमेशा मनहूस कहकर बेइज्जत करती थी। आज उसी ने उसकी इज्जत बचाई है। दीबा बिना कुछ बोले लगातार रोए जा रही थी। दरअसल आज उसे अपनी ही बातों पर रोना आ रहा था। नायला, मायरा और दिलदार मिलकर उसे संभालते हैं। काफ़ी देर तक रोने के बाद उसका रोना सिसकियों में बदल जाता है और धीरे धीरे वो पुरसकून हो जाती है। शेरू अपने कमरे में जाकर दरवाज़ा बंद करके बेड पर लेट जाता है। नायला दीबा को चुप करवाने के बाद शेरू के कमरे में आती है। शेरू अभी भी गुस्से में बैठा हुआ था। नायला शेरू के साथ बेड पर बैठ जाती है। नायला, मुझे माफ़ कर दे मेरे बेटे, मैंने बिना वजह तुझ पर हाथ उठा दिया। माफ़ कर दे अपनी नासमझ माँ को। इतना कहते हुए नायला अपने कान पकड़ने लगती है तो शेरू जल्दी से नायला के हाथ पकड़ लेता है। शेरू, ये क्या कर रही हैं माँ, मैं भला आपसे क्यों नाराज़ होऊंगा, आप तो मेरी माँ हैं और माँ को तो पूरा हक होता है बच्चों पर हाथ उठाने का। नायला, लेकिन तुझे बुरा तो लगा ना कि मैंने बिला वजह तुम पर हाथ उठाया। शेरू, ऐसा कुछ नहीं है अम्मा, मैं आपकी किसी बात का कभी गुस्सा नहीं करता। अब आप जाएं और आराम कीजिए। नायला शेरू के सर को चूम कर वापस चली जाती है। मायरा भी दीबा और दिलदार को अकेला छोड़कर शेरू से मिलने आ जाती है। मायरा, हाँ जी, अब बताएं राजा साहब का गुस्सा उतरा कि नहीं। मायरा के ऐसे मुस्कुराकर आंखों को नचाते हुए अदा से पूछने पर शेरू को हंसी आ जाती है। मायरा, आय हाय जनाब, खुश हो गए, लगता है अब हम गरीबों पर अपने प्यार की बरसात कर देंगे। शेरू जल्दी से छोटी मामी को बाहों में कस लेता है। शेरू, कहें तो अभी कर दो बरसात। मायरा, दिल तो चाहता है मगर अभी सब घर पर हैं, आज रात को करते हैं। शेरू, ठीक है फिर अच्छी तरह तैयार होकर आ जाना, आज सारी कसर निकाल दूंगा। मायरा, मैं तो अभी से तैयार हूँ। शेरू, वैसे आपने मुझे इतनी देर रुकने का क्यों कहा था, अगर वो कमीना दीबा मामी के साथ कुछ कर देता तो। उसने अपने गंदे हाथों से दीबा मामी को, सिर्फ आपकी वजह से, ना आप मुझे रोकती ना वो अपने गंदे हाथों से मामी को छू पाता। मायरा, अगर दीबा बाजी को वो कपड़ों से आज़ादी ना देता तो कौन यकीन करता कि वो कुछ गलत करने वाला है। तो ये सब छोड़ और अभी आराम कर, रात को मैंने सोने नहीं देना। कुछ देर यूं ही बातें करने के बाद मायरा कमरे से चली जाती है और शेरू आज जो कुछ हुआ उसे सोचते हुए नींद की आगोश में चला जाता है। दोपहर को कोई ना खाना बनाता है ना किसी को भूख थी। घर की हालत ही ऐसी हो गई थी। शेरू, नायला, मायरा अपने अपने कमरों में आराम कर रहे थे और दीबा अभी भी सिसक रही थी। दिलदार लगातार उसे समझा बुझाकर तसल्ली दे रहा था। दिलदार, अब खुद को संभालो दीबा, जो हो गया उसे भूल जाओ। शाकिर को उसके किए की सज़ा मिल गई है और शुक्र अदा करो कि शेरू वक्त पर पहुंच गया था, वरना। दिलदार अपनी बात पूरी नहीं करता मगर वो जो कहना चाहता था वो दीबा अच्छी तरह समझ रही थी। दीबा, मैंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि शाकिर के अंदर इतनी गंदगी है। मैं तो उसे अपना बेटा समझकर उसे प्यार कर रही थी
اور اسی نے میرے ساتھ وہ سب کرنا چاہا۔ دلدار، تمہیں ابھی تک لوگوں کی پہچان کرنا نہیں آیا دیبا۔ شیرو جیسے اصلی ہیرے کو تم ہمیشہ سے ٹھکراتی اور دھتکارتی آئی ہو، اور شاکر جیسے گھٹیا انسان کو تم بیٹا مان کر اسے پلکوں پر بٹھا رہی تھی۔ مجھے تو اسی دن شاکر پر اتنا غصہ آیا تھا کہ اسے گھر سے نکال دوں جب مجھے راجو سے اصلیت پتہ چلی تھی موٹر سائیکل کے ایکسیڈنٹ کی۔ اچھا ہوتا اگر میں نے اسی دن اسے نکال دیا ہوتا۔ دیبا دلدار کی بات سن کر چونک جاتی ہے۔ دلدار، ہاں دیبا، شاکر نے اس دن اپنی غلطی کا الزام شیرو پر ڈال دیا تھا۔ شیرو تو راجو کے ساتھ گیا تھا میرے سامنے، جبکہ شاکر اکیلا گیا تھا۔ یہ تو اچانک ہوا کہ جب شاکر کا ایکسیڈنٹ ہوا تب شیرو اور راجو بھی وہاں سے گزر رہے تھے اور اسے اٹھا کر ڈاکٹر کے پاس لے کر اس کی پٹی کروائی۔ اس کمینے کی وجہ سے بیچارے شیرو کی موٹر سائیکل کا کتنا نقصان ہو گیا، اوپر سے ڈانٹ پڑی وہ الگ۔ کتنا فرق ہے شاکر اور شیرو میں۔ شیرو جیسا بیٹا تو اچھے کاموں سے ملتا ہے، سب کی عزت کرتا ہے، غلطی نہ ہونے پر بھی خود جھک جاتا ہے۔ کاش کہ شیرو ہمارا بیٹا ہوتا۔ اتنا کہتے کہتے دلدار کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ وہیں دلدار کی باتیں سنتے سنتے دیبا بھی رونے لگتی ہے، مگر اس کی رونے کی وجہ الگ تھی۔ دیبا من ہی من میں، کیا اس دن شاکر نے جھوٹ بول کر سارا الزام شیرو پر ڈال دیا تھا اور اس نے اس دن اسے سب کے سامنے تھپڑ مار دیا، اور وہ بیچارہ میرے آگے ایک لفظ تک نہ بولا۔ میں جسے اپنا بیٹا سمجھ رہی تھی اسی نے میری عزت لوٹنی چاہی، اور جسے آج تک میں منحوس کہہ کر ذلیل کرتی رہی اسی نے آج میری عزت بچائی۔ میں کتنی غلط تھی جو شیرو کی اچھائیاں آج تک میں دیکھ نہ پائی۔ دیبا کا دماغ، یہ کیا کہہ رہی ہے تو دیبا؟ اس منحوس کی وجہ سے ہی تیرا بچہ تیری کوکھ میں مر گیا اور تو اس کے ساتھ ہمدردی دکھا رہی ہے۔ دیبا کا دل، نہیں، اس میں بھلا اس کا کیا قصور ہے؟ وہ تو میں ہی پھسل گئی تھی، بھلا اس کے لیے کوئی اور قصوروار کیسے ہو سکتا ہے؟ دیبا کا دماغ، مت بھول، اسی کی وجہ سے دلدار نامرد ہو گیا اور آج تک تو سہاگن ہوتے ہوئے بھی بیوہ کی طرح اپنی راتیں کاٹتی ہے۔ دیبا کا دل، وہ صرف ایکسیڈنٹ تھا، اس میں شیرو کا کیا قصور؟ وہ تو خود ایک بچہ تھا۔ دیبا کا دماغ، ارے وہ ہے ہی منحوس جو اپنے ماں باپ کو، اپنے نانا نانی کو کھا گیا۔ دیبا کا دل، وہ منحوس نہیں، اس کے لیے تو وہ لمحہ منحوس تھا جب اس نے اتنی چھوٹی عمر میں اپنے ماں باپ کو کھو دیا، جس عمر میں بچے کو سب سے زیادہ ماں کی ضرورت ہوتی ہے۔ تب اس بیچارے کے سر سے ماں باپ کا ہاتھ اٹھ گیا۔ کاش کہ اس وقت میں اسے ماں کا پیار دیتی تو آج وہ مجھے ماں کہتا۔ باجی قسمت والی ہے جو شیرو نے ماں کہتا ہے۔